ابھی نہیں ابھی مائیں تو 1-2 منٹ. ایک سائڈ ذرا سینئر لگا. بہت بڑا ہاتھ ہو گیا. جی اجازت ہے جی اجازت ہے جی. جی اجازت ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج متحدہ اپوزیشن کی قیادت اور ایم کیو ایم کے رہنما جو ہیں وہ پریس کانفرنس کریں گے اور جو ان کے درمیان طے پایا ہے اس کے متعلق وہ میڈیا کو اور پاکستان کے عوام کو آگاہ کریں گے. میں صرف اس حد تک بات کو اپنی کو محدود رکھوں گا کہ جب سیاسی معاملات میں غیر سیاسی مداخلت نہ ہو تو پھر اسی طرح سے جو ہے وہ مذاکرات جو ہے وہ کئی دن چلتے ہیں اور عوامی مفادات میں جو ہے وہ معاہدے ہوتے ہیں. عوامی مفادات کو مد نظر رکھ کے فیصلے کیے جاتے ہیں اور جب یہ معاہدہ سامنے آئے گا تو آپ لوگ دیکھیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کی قیادت نے بڑی ہی حکمت کا اور سیاسی سوجھ بوجھ کا جو ہے وہ اظہار کیا ہے اور انہوں نے ایک ایسے معاہدے کی طرف وہ بڑھے ہیں کہ جس میں نہ تو کوئی وزارتوں کا وعدہ ہے نہ کوئی اپنے ذاتی مفادات کے متعلق کوئی معاملہ ہے بلکہ جو بھی انہوں نے جو ہے وہ ڈیمانڈ کیا اس میں کراچی کے عوام کا اور سندھ کے عوام کا جو ہے وہ بھلائی تھی. اور پیپلز پارٹی کی قیادت نے بھی میں سمجھتا ہوں کہ کمال فراغ دلی سے حکمت سے اور حقیقت پسندی سے کام لیا ہے تو تب جا کے یہ معاملہ جو ہے یہ حل کی طرف بڑھا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سندھ کے عوام کے لیے بالعموم اور کراچی کے عوام کے لیے بالخصوص جب یہ چیزیں سامنے آئیں گی تو یہ ان کے لیے ایک خوشگوار ایک یعنی انعام کے اور گفٹ کے جو ہے وہ مترادف ہوگا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم تو ٹھیک ہے وہ اعلان کریں گے لیکن اس سے پہلے جو اعلان ہو چکے ہیں اس میں اسلم بطانی صاحب جو بلوچستان سے آزاد ممبر ہیں, زین بگٹی صاحب جو بلوچستان سے
वतन जमहूरी वतन पार्टी के मेंबर थे। इसी तरह से अली नवाज शाह साहब जो आज़ाद मेंबर से सिंध से, 3 और 4 जो बीएपी के मेंबर्स हैं, ये 7 लोग उस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में शामिल थे जिस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के ऊपर जो है वज़ीर आज़म इस वक्त वज़ीर आज़म हैं। उन्होंने एक मरतबा जब वज़ीर आज़म मुंतखब हुए तो 176 वोट लिए थे, और दूसरी मरतबा जब उन्होंने लिया है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो फिर उन्होंने लिए 178 वोट। अब उनमें से अगर 7 निकाल दें तो वो मेजॉरिटी जो है वो लूज़ कर जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो साहिब ऐवान सदर में मुकीम है, उन्हें कुछ अपनी आइनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करना चाहिए। उन्हें ये मालूम होना चाहिए कि वो वहाँ पे लोगों के दांत चेक करने या दांतों में लगे कीड़े का इलाज करने के लिए वहाँ पे नहीं बैठे। वो वहाँ पे जो है आइनी ज़िम्मेदारियों को निभाने के लिए बैठे। वो आइन का आर्टिकल गालबन 91 सब आर्टिकल 7 वो ज़रा पढ़ें। उन्हें ये चाहिए कि वो वज़ीर आज़म को ये कहें, ये उनकी आइनी ज़िम्मेदारी है कि वो वज़ीर आज़म को कहें कि वज़ीर आज़म जो है वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले। अब अदम एतमाद की तहरीक जो है उस पर और अगर वोटिंग होगी तो वोटिंग होगी, और हमारे पास नंबर है, बल्कि नंबर से बहुत ज़्यादा है। लेकिन इस वक्त जो है वो आइनी तकाज़ा ये है कि ऐवान सदर में बैठा जो शख्स है उसे अपनी सदारती ज़िम्मेदारियों को, अपनी आइनी ज़िम्मेदारियों को निभाते हुए वज़ीर आज़म को कहना चाहिए, और वज़ीर आज़म को वो लिखे। ये उसकी आइनी ज़िम्मेदारी है कि वज़ीर आज़म जो है वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले। और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो इसलिए नहीं उसको मिलेगा क्योंकि ये मैंने बताया है कि वो ऑलरेडी जो है वो अक्सरियत जो है वो लूज़ कर बैठा है। मज़ीद आज जब शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी तो उसके बाद तो मेरा ख्याल है फिर कोई और जवाब जो है वो रह नहीं जाता। आज सुबह से मैं देख रहा था कि शेख रशीद साहब नज़र नहीं आ रहे। शेख रशीद साहब को चाहिए कि वो आएँ, और मैं उनसे कहूँगा कि ये शर्म जो है ये आनी जानी चीज़ है आपके लिए, और हमेशा आपने ऐसे ही जो है वो काम किया है। तो आप भी आएँ सामने, और सामने आके जो है वो वज़ीर आज़म को आप मशवरा दें ना, सियासी मशवरा, कि उन्हें या तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना चाहिए या उन्हें जो है वो रिज़ाइन करना चाहिए। और मुझे अफसोस है चौधरी परवेज़ इलाही साहब के मतलब। चौधरी साहब कल गए हैं और वहाँ पे वज़ीर आज़म ने उन्हें सिर्फ इस्तीफ़ा दिखाया है। मैं समझता हूँ उन्हें चाहिए था कि कम से कम उसकी फ़ोटो कापी दे देते चौधरी साहब को, और चौधरी साहब को भी चाहिए कि वो चौधरी मोनूस इलाही को भेजें और वो मुतालबा करें उनसे कि हमें उस इस्तीफ़े की जो है वो फ़ोटो कापी दे दें। वो जो लेटर उन्होंने लहराया था वहाँ जो है वो जलसे में, कहीं ये इस्तीफ़ा भी ऐसा लेटर ही ना हो। तो मेरा भी ये मुतालबा है वज़ीर आज़म से कि वो कम अज़ कम अब चौधरी साहब की इतनी लाज तो रखें कि उन्हें इस्तीफ़े की एक फ़ोटो कापी, बल्कि कलर फ़ोटो कापी जो है वो उन्हें मुहैया करें, ताकि वो उसे फ्रेम करवा के तो चलो कम अज़ कम जो है वो उसे तो अपने पास जो है वो रखें। और मैं समझता हूँ कि तकब्बर का और यानी जो है वो रौनियत का जो बुत जो है वो अब पाश हो चुका है, और वो जो यानी इंतखाई तकब्बर और रौनियत से जो कहता था कि मैं फ़लाँ को नहीं छोड़ूंगा, फ़लाँ को नहीं छोड़ूंगा, फ़लाँ को नहीं छोड़ूंगा, मेरा ख्याल है कि अब वो शायद ये कहता फिरे कि मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, और शायद उसकी फिर अपनी जान जो है वो जो है वो ना छूटे। ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम के लिए ये एक सानिया था। ये 3.5-4 साल एक नाअहल और नालायक टोले का इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया जाना, और इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत होना जो है ये एक सानिया था, जिसकी वजह से सियासी कल्चर और इकॉनमी हर तरफ जो है गवर्नेंस लेवल पे हर तरफ जो है वो तबाही हुई है, और इसमें वक्त लगेगा इसको ठीक करने में। लेकिन ये 3.5-4 साल जो हैं ये एक साने के तौर पे जो है
یہ ہماری تاریخ میں جو ہے یاد کیے جائیں گے. جی ایک خبر یہ بھی ہے کہ پرویز الہی صاحب دوبارہ سے ایم کیو ایم کے ساتھ رابطے میں ہیں اور وہ یعنی کہ چلے گئے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں جی، میں نے تو آپ کو بتا دیا ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اس وقت ابھی پریس کانفرنس ہونی ہے 4 بجے، اس وقت جو ہے وہ میجورٹی جو ہے وہ لوز کر بیٹھے ہیں. اور باقی چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں انہیں تو اب استعفے کی فوٹو کاپی مہیا کر دی جائے تو میرا خیال ان کا گزارا ہو جائے گا. باقی اب رابطے شابطے انہوں نے کیا کرنا ہے. تو کافی سے آپ کا رابطہ ابھی جاری ہے یا میرے بات دیکھیں ہمیں چودھری صاحب کی عزت، ان کا احترام ملحوظ خاطر ہے. اور چودھری صاحب سے یہ غلطی جو ہے وہ چودھری مونس الہی نے، اور میں کہوں گا چودھری مونس الہی صاحب کو کہ آپ نوجوان ہیں، نوجوان قیادت جو ہے وہ بہت ضروری ہے، لیکن پھر بھی بزرگوں کا جو تجربہ ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور یہ ان معاملات میں بزرگوں کی جو ہے وہ رہنمائی جو ہے وہ اچھی ہوتی ہے. تو ہمارا قافلی کے دوستوں سے بالکل رابطہ ہے. اور طارق بشیر چیمہ صاحب نے جو فیصلہ ہمارے ساتھ کیا تھا، ہماری یہی اطلاع ہے کہ وہ اپنے فیصلے کو نبھائیں گے. اور پارلیمانی لیڈر وہی ہیں، تو اس لیے ہمیں امید ہے کہ ہمیں کیو لیگ کے 5 میں سے 3 ووٹ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی عدم اعتماد کی تحریک کے جو ہے وہ حق میں پڑیں گے. تھینک یو.